औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम मशरानो और गुलुन माशुमानो, तासु टोलो ता द अलकरीम पब्लिक हाई स्कूल द तरफना प ऑनलाइन क्लासेस के हर कले वायु मशरानो ता दा रिक्वेस्ट थे चे कल तासु माशुमान दे क्लासेस तक के नवे नो अगवी सरा पूरा कोऑपरेशन कवे चे कल दा से द जमुंग द तरफ न तास तक कम गाइडलाइन मिलावीगी नो आगा लग दुई सरा फॉलो कवे। जमुंगा नंदा रुमनी क्लास ते आगा चे कम दे दा उर्दू दे शार्क सीरीज वाला उर्दू कायदा क्लास प्रेप मजमून उर्दू कायदा तासु पल किताब रावाखले गुलुन माशुमानो शाबास किताब ढेर ज्यादा ख्याल साथे द दे द सफाई ख्याल साथे पदे बंदी एक्स्ट्रा लिकल मकवे सोच च द किताब और द कलम कदर की अगवी खुदा पाक उच्चत मुकाम तरसी ठीक तक ना। और जमुंगा द टोलना अवलने सबक आगा प सफा नंबर 2 बांदे मख द्वैम प आगे के द टोलना रुबने सबक जमुंगा दे हुरूफ इज द कोल न हुरूफ अवल खो तासो ओपे जाने च सतवई हुरूफ जमुंग द खुलेने च कम आवाजु नौजी नो द आगे शक्लुन ता हुरूफ वैली शी। मसलन मुंग च कल खबर को या अल्फाज अदा को नो कम अल्फाज च मुंग अदा को आगा द हुरूफ न जोड़ीगी। मसलन आम नो दा द अलिफ मद आ और मीम न जोड़ शेवे दे। अनार नो दा द अलिफ नुन अलिफ और रे न जोड़ शेवे दे। मतलब दा दे च दा हुरूफ दादा आवाजुनो शक्लु नदी न गुलुन माशुमानो जमुंग दा टोलन अवलने हर्फ नंदे अलिफ मद आ दा मद तदे अलिफ हिस्सा दा खुदा पे चिकल मुंग आवाज उगदो दागे दा पारा मुंग दा आगे दा पासा दा हागे हर्फ ता पासा मद लगो नुलुम्बने जमुंग लव हर्फ दे अलिफ मद आ तासु मा सर हुआ है अलिफ मद आ अलिफ मद आ दा मुंग सरप्पा लफ्ज के इस्तेमाल शेवे दे अलिफ मद आ मीम आम अलिफ मद आ मीम आम ता सोगो रे प उर्दू के आम ता आम वेलिशी न दा लफ्ज चिकम दे के दा हर्फ उगदोल दा पारा प अलिफ बांदे मद दे जमुंग मने हर्फ से दे अलिफ मद आ जमुंग द्वैम हर्फ ते अलिफ सिर्फ अलिफ तासोगोरे बिल्कुल सीधे लिखले शेवे दे और दादा आ आवाज वर कई अलिफ पटिकी के चे इस्तेमाल शेवे दे न तासोगोरे अनार चिदा नुन अलिफ और रेते न लर्शी न सिर्फ अलिफ पाते शो चिकला वर सर दा हुरूफ मरगरिशी नो द देन लफ्ज जोड़ शो अनार अलिफ अनार अलिफ अनार तासुआए पहुंचत आवाज सर हुआ है अलिफ अनार अजमुंग द्रेम हर्फ चिकम देन आगा दे बा ठीक शो जमुंग दखले ने चिकला आवाज उजी द शुंडो यो जेकोलो सारा नो आगे तमुंग वायु हर्फ बा पपुख्तो के दे तमुंग बे वायु ठीक शो द दे नमुंग सर लफ्ज जोड़ शेवे दे द मिसाल पतौर बकरी बे से बकरी तेज हुआ है बे से बकरी और सिर्फ हर्फ बे यानी बा बकरी बा से बकरी गुलुन माशुमान दाखो जमुंग दनन सबको चिमंग प किताब की उवे मंग ओपे जंदल च हर्फ सता हुई मंग उलदल चदा सिंगली कले शवी खकारी उस प मंग दे द लिकलो तरीक़े कार दको अनो मशरानो ता दाखवास्ते चिकला मंग तासु ता माशुमानो ता प बोर्ड बांधे मश्क लिखू नो आगा मश्क तासु दुई ता प कापे की लिखे और प पेंसिल बांधे दुई ता अवलने लाइन तासु कचकावे सिंगा चदा द उर्दू सिंगल लाइन वाला नोटबुक ते नो प आगे के प अवलनी लाइन बांधे तासु दुई ता लिखे क द्वजल लिखे क द्रेजल लिखे क पिंज शपक जल लिखे खुदा मेहरबानी कवे च दासी वर्ता डॉटेड कचकावे हम अवल वर्ता पूरा हर्फ लिखे ब्या वर्ता डॉटेड कचके ब्या वर्ता पूरा हर्फ लिखे नो दा माशुमान बा पदे बाने पेंसिल गर्जई
او دوی به بیا د خپل طرف نه په دې ټول پیج باندې دا یو حرف لاندې راکوزي. دغه شانتې دا به مونږ څنګه لیکو؟ ګلونو ماشومانو تاسو ماته متوجه شئ او بورډ ته وګورئ. په بورډ باندې زه ستاسو دپاره لیکم حرف الف مد نو دا به داسې لیکلی شي. اول به الف ولیکو او بیا به د هغې د پاسه داسې مد ولیکو. الف او بیا مد، الف مد بیا ورته وګورئ. الف اول به داسې الف د بره نه لاندې راولو، ټیک شو، بلکل سیده نیغ، او بیا به د هغې د پاسه داسې پروت مد وکړو. دا ستاسو شو الف مد دقه شانتې زمونږ دویم حرف دی الف. د حروف تهجی اولنی حرف الف دی، خو ستاسو د دې قاعدې مطابق الف مد لیکلی شوی دی. الف به مونږ داسې لیکو وړو. ستاسو خیال دی ګلونو ماشومانو، بیا ورته وګورئ. د بر نه به داسې شروع کې پنسل به کېږدئ او د لاین ته بیا راورسوئ. دا ستاسو دویم حرف شو. زمونږ دریم حرف څه دی؟ هغه دی بې. څنګه؟ په اردو کې ورته وایي با او په پښتو کې مونږ وایو بې. د کشتۍ په شانتې داسې د حرف یوه حصه د دې ځای نه به یې شروع کې، د ښي طرف نه به یې شروع کې او ګس طرف ته به یې بوځئ. دا طرف یې پروت دی او دا طرف یې ولاړ دی، او د دې د لاندې به تاسو نقطه وکړئ. دې ته نقطه وایي. ښه ګلونو ماشومانو، دې ته نقطه وایي. بیا ورته وګورئ. د ښي طرف ته به یې شروع کې داسې، او د لاین د پاسه به یې ولیکئ او د لاندې به ترې نه نقطه وکړئ. دا زمونږ حرف دی با. الف سے آم، الف مد سے آم، الف سے انار، بے سے بکری. زمونږ د نن سبق داو. ګلونو ماشومانو شوق سره کینې، د خپل ځان خیال ساتئ، د صحت خیال ساتئ، د مشرانو خبره منئ، او دغه شانتې د مونځ او دس پابندۍ کوئ او کور کې اوسئ. زیاتر بار ته مه ځئ. د خپل ضرورت مطابق او چې کمدنو بار ته مشران تک کوي، ماشومان ټول کور کې او شوق سره دا سبق تاسو حاصلوئ چې ستاسو وخت هم نه ضایع کیږي بلکې قیمتي کیږي. او موږ هم په دعاګانو کې یاد ساتئ. نیکسٹ کلاس کې به انشاءالله ملاقات کوو. د الله پاک په امان. السلام علیکم.